नाज़रीन गिरामी, आम तौर पर एक समझे जाने वाले मज़हब यानी कि यहूदियत और सहूनियत में क्या फ़र्क है? दीन इब्राहिमी के पैरोकार यहूदी इसराइल में सहूनी सोच के हामिल यहूदियों के खिलाफ क्यों हैं? ये सहूनी सोच आखिर क्यों इसराइल के यहूदियों को असल यहूदियों से अलग करती है? और सहूनी तारीख पर अमल करने वाले यहूदियों के आखिर क्या मकासद हैं? आइए जानते हैं इस वीडियो में। मेरा नाम है अवैस अली और आप देख रहे हैं अवैस CH ऑफिशियल। यहूदियत और सहूनियत। नाज़रीन गिरामी, इस रोहे अर्ज़ पर पाए जाने वाले यहूदियों की एक बड़ी तादाद सहूनियत से इनकार करती है। मुसलमानों समेत दूसरे मज़ाहब के लोगों की अक्सरियत भी यहूदियत और सहूनियत को एक समझते हैं। लेकिन अगर तारीख़ के पन्नों को उठाकर देखा जाए तो पता चलता है कि हर सहूनी बंदा यहूदी तो हो सकता है, लेकिन हर यहूदी सहूनी नहीं होता। दर हकीकत यहूदियत और सहूनियत एक ही मज़हब होने के बावजूद दोनों के अलग अलग अकायद हैं। इन दोनों के दरमियान जब फ़र्क का मुताला किया जाए तो एक बहुत ही अहमियत का हामिल मुशाहदा सामने आता है कि सहूनियत के तमाम पैरोकार यहूदी अकायद पर भी यकीन रखते हैं, जबकि यहूदियत के पैरोकार सहूनी असूलों और अकायद को नहीं मानते। तो इसकी बुनियादी वजह यह है कि यहूदियत के सभी पैरोकार सहूनियत की इंतहा पसंदाना नज़रियात के ख़िलाफ़ हैं। इसके मुतालिक तारीख़ के मुस्तंद हवालों की मदद से आपके सामने वजाहत बयान किए देते हैं। दोस्तों, अगर तारीख़ को बगौर पढ़ा और समझा जाए तो पता चलता है कि यहूदियत का बहसीयत मज़हब आगाज़ तारीख़ी हवालों की रूह से 31 कबल मसीह से 323 कबल मसीह बनी इसराइल में मिलता है, और कई रेफरेंसेस और रवायात के मुताबिक बनी इसराइल के वजूद का आगाज़ और शुरुआत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 1500 साल पहले हुआ था। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह ताला की तख्लीक करदा तौहीदी और इब्राहिमी अदयान में से यहूदियत भी एक दीन है। शरीयत की इस्तिलाह में यहूदी वो लोग हैं जो कि कलीमुल्लाह के लक़ब से मशहूर अल्लाह ताला के बरगज़ीदा पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर यकीन रखते हैं और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली आसमानी किताब तौरात पर अमल करते हैं। दोस्तों, इस्लाम और दूसरे मज़ाहब की तरह यहूदियत के भी कई फ़िरके हैं जो कि तमाम के तमाम इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि दीन की बुनियाद बेशक नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने रखी, मगर दीन यहूदियत का दारोमदार तौरात के मुताला पर है, न कि किसी एक शख्स की पैरवी करने पर। नाज़रीन गिरामी, बहसीयत मुसलमान हम सब के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि यहूदियत की बुनियाद 4 अरकान पर है। नंबर 1, अकीदा तौहीद। दोस्तों, यहूदी वैसे तो तौहीद के कायल हैं, अगरचे बाज़ अंबियाए कराम को और बाज़ औक़ात खुद को ही खुदा का बेटा कहलाकर ये शिरक का इर्तिकाब भी करते हैं, मगर बहरहाल ये तौहीद का दावा करते हैं। नंबर 2, मसीह मौत की आमद। दोस्तों, यहूदियों के अकीदा के मुताबिक कुर्ब क़यामत या आखिरी ज़माना में एक नजात दंदा आएगा जो कि उनके लिए अलग से एक रियासत कायम करके उन्हें हज़ारों सालों से मिलने वाली जलालत और ख्वारी से निजात दिलाएगा। दोस्तों, एक दिलचस्प बात यह है कि यहूदी अपने आप को अल्लाह ताला की पसंदीदा तरीन और मुंतखब करदा कौम समझते हैं। उनका अपने ही कौम के लिए खुशहाली और तरक्की के काम करना भी उनके दीनी फ़राइज़ में से एक है। नाज़रीन, अगर दीन इस्लाम की नज़र में यहूदियत का मुताला किया जाए तो मुसलमान और इस्लाम यहूदी अकायद से रोज़े अव्वल से ही इख्तलाफात करते आ रहे हैं और इसी बना पर यहूदियों के भी खिलाफ हैं। इसीलिए यहूदी हमेशा से इस रोहे ज़मीन पर जला वतनी और खाना बदोशी की ज़िंदगी गुजारते चले आ रहे हैं। लेकिन दीन इस्लाम की दी गई तालीमात की वजह से मुसलमानों ने अपने अरूज में हमेशा यहूदियों के साथ अच्छा और नेक बर्ताव किया, जबकि ईसाइयों के हुक्मरानी के एतबार में यहूदी अच्छे खासे परेशान रहे। यहूदियों की जला वतनी असवरी फ़तह के साथ शुरू होकर बाबली यानी कि ईसाइयों की फ़तह पर शिद्दत अख्तियार कर गई। अपने वक्त की दीगर सल्तनतों की तरह रोमी सल्तनत में भी यहूदी हर जगह फैले हुए थे। अलबत्ते बाज़ंतीनी सल्तनत के दौर में मशरक़ी और वस्ती बहेरा रूम में मौजूद इनकी तादाद में कमी वाक़या हुई। नाज़रीन, यहूदियों के फैलाव के इसी तसलसल को आगे ले जाते हुए देखें तो पता चलता है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी हर तरफ अरब के अंदर यहूदी फैले हुए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी कबीले बनु करीज़ा से मायदा सुलह भी किया हुआ था। अगर जनूब मगरबी यूरोप की बात की जाए तो स्पेन में यहूदियों के सुनहरी दौर का आगाज़ मुस्लिम गोल्डन टाइम और यूरोप के कुरून वस्ता के साथ स्याह दौर के साथ हुआ, जब जजीरा नुमा आइबेरिया के ज़्यादातर इलाकों में मुसलमानों की हुक्मरानी थी। नाज़रीन, क्योंकि उस दौर में यहूदियों को आम तौर पर माशरे में तस्लीम किया जाता था, इसलिए यहूदियों ने मजहबी, सकाफ़ती और इक़्तिसादी तौर पर बहुत तरक्की की। इससे आगे चलते चलते सल्तनत उस्मानिया के दौरे हुकूमत के साल 1300 से 1600 तक इस सल्तनत की तमाम अक़लियती बरादरियाँ बशमूल यहूदियों के काफ़ी हद तक खुशहाली और तरक्की का लुत्फ़ उठाते रहे।
اور گزرتے وقت کے ساتھ 17ویں صدی کے دوران مغربی یورپ میں اچھی خاصی تعداد میں یہودی آبادیاں موجود تھیں، جن کی سوچ اور رہن سہن میں نمایاں تبدیلی اس وقت آئی جب یورپ میں روشن خیالی پروان چڑھنا شروع ہوئی، اور 18ویں صدی میں یورپ اور امریکہ کے یہودیوں نے سائنس، ثقافت اور معیشت کے شعبوں میں بے پناہ مہارت حاصل کی، جسے موجودہ دور کے صہیونی مسلمانوں خاص کر فلسطینیوں کے خلاف استعمال کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ لیکن پھر اس کے بعد 19ویں صدی یہودیوں کے لیے خاصی تکلیف دہ ثابت ہوئی، جب 1933 میں اڈولف ہٹلر اور نازیوں کے جرمنی میں برسر اقتدار ہوتے ہی یہودیوں کے لیے صورتحال اچھی خاصی مشکل ہو گئی، جس کے تحت یہودیوں کے لیے اقتصادی بحران اور نسل و لسانیت کی بنیاد پر وضع کیے گئے قوانین اور مستقبل قریب میں متوقع عالمی جنگ کے خوف و ہراس نے یہودیوں کو جرمنی سمیت پورے یورپ سے فلسطین، امریکی ممالک اور سوویت یونین کی طرف فرار ہونے پر مجبور کر دیا۔ ناظرین، 2000 سال تک جلا وطنی اور ہونے والے مظالم سے تنگ آ کر 19ویں صدی کے اواخر میں یہودیت میں سے نکلنے والے صہیونی دھڑے نے، جو کہ انتہا پسندی کی سوچ رکھتا تھا، مغربی اور وسطی یورپ میں ایک مضبوط صہیونی تحریک کی بنیاد رکھی، جس کے زیادہ تر رہنماؤں نے اس تحریک کا مقصد مطلوبہ ریاست فلسطین اور بعد میں سلطنت عثمانیہ کے زیر انتظام علاقوں میں یہودی علاقے بسانے سے وابستہ کر لیا۔ دوستو، اس صہیونی تحریک کا سہرا ایک امریکی صحافی تھیوڈور ہرزل کے سر جاتا ہے، جسے اس تحریک کا بانی تصور کیا جاتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی 1896 میں شائع ہونے والی یہودی ریاست کے نام سے منسوب کتاب میں 20ویں صدی میں قائم ہونے والی خود مختار یہودی ریاست کا تصور دیا، جس تصور کے مطابق صہیونی تحریک کے مقاصد کی پیروی کرنا، یہودیوں کے لیے الگ وطن کا قیام یعنی کہ گریٹر اسرائیل کا مرز وجود میں آنا، اس کے استحکام اور دنیا بھر سے مظالم کے شکار یہودیوں کو لا کر وہاں پر آباد کرنا تھا۔ ناظرین، دانشوروں اور مذہبی پیشواؤں نے صہیونیت کی سخت مخالفت کی، یہ کہتے ہوئے کہ دیر سے ہی صحیح، لیکن چونکہ ہمیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دنیا میں آ کر الگ وطن دے ہی دینا ہے، تو پھر کسی دوسرے ملک پر قبضہ کر کے اس کی مقامی آبادی کی نسل کشی کرنے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، جیسا کہ موجودہ دور کے فلسطین کی سرزمین پر ہو رہا ہے۔ لہٰذا یہ تحریک کوئی خاطر خواہ عملی کردار ادا نہ کر سکی، مگر جرمنی کے نازیوں کی طرف سے ڈھائے گئے ظلم و ستم کے بعد اس تحریک نے زور پکڑا اور بالا کر 1945 میں فلسطین کی یہودی مزاحمتی تنظیمیں اکٹھی ہوئیں اور یہودی مزاحمتی تحریک ہگانہ کی باقاعدہ طور پر بنیاد رکھی گئی۔ ناظرین، اس تحریک نے برطانوی تسلط سے لا تعلقی کا واضح طور پر اظہار شروع کر دیا اور برطانوی حکومت کے فلسطینی علاقوں میں موجود لاتعداد یہودی آباد کاری سے انکار پر ہگانہ نے مجبور ہوتے ہوئے دہشت گردی کا طریقہ اختیار کیا اور غیر قانونی تارکین وطن کو بحری جہازوں میں بھر کے فلسطین میں لا کر آباد کرنے لگے، اور آخرکار ڈیوڈ بن گریان نے 14 مئی 1948 کو فلسطین کی سرزمین پر اسرائیل کے نام سے یہودی ریاست کے قیام کا اعلان کر دیا۔ اسے اقوام متحدہ کی طرف سے باقاعدہ طور پر آشیرواد حاصل تھا۔ دوستو، آج اسرائیل کے نام سے موجود ناجائز صہیونی ریاست ایک خود مختار ملک کے طور پر دنیا کے نقشے پر موجود ہے، جس میں حکمران جماعت بھی ایک اول درجے کی صہیونی سوچ رکھتی ہے، جو کہ یہودیت پسند فرقوں کے مخالفت کرتی آ رہی ہے، مگر یہودیت پسند اپوزیشن پارٹی موجودہ صہیونی حکومت کو فلسطینیوں پر مظالم ڈھانے کے خلاف سخت رد عمل دے رہی ہے۔ تو اس سارے مطالعے اور مشاہدے کا نچوڑ یہ ہے کہ یہودیت تو ایک ابراہیمی مذہب ہے، جبکہ صہیونیت صرف اور صرف انتہا پسندی سوچ رکھنے والی ایک تحریک ہے، جسے نوم چومسکی سمیت بڑے یہودی دانشور یہودیت کے خلاف سمجھتے ہیں۔ دوستو، یہودیت کا مقصد آسمانی کتاب تورات کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنا ہے، جبکہ صہیونیت کا مقصد یہودیوں کی مقدس سرزمین کو وہاں پر آباد نہتے مسلمانوں پر مظالم ڈھا کر طاقت کے زور پر واپس لینا ہے۔ اس سب کو دیکھتے ہوئے اگر صہیونیت کو نسل پرستی سے تشبیہ دی جائے تو غلط نہ ہوگا۔ یہودیت اور صہیونیت کے درمیان ایک واضح فرق تورات، خدا اور طاقت کا ہے، جس کے تحت یہودیت تورات اور خدا پر یقین رکھتی ہے، جبکہ صہیونیت طاقت کو زیادہ ترجیح دیتی ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر ہونے والے مظالم اور غیر انسانی سلوک سے انہیں محفوظ رکھے اور عالم کفر کے شر سے بچائے رکھے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنی پسندیدگی کا اظہار اس ویڈیو کو لائک کر کے اور شیئر کر کے دے سکتے ہیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کی صورت میں بھی دے سکتے ہیں۔ مزید اسی طرح کی معلوماتی اور تاریخ پر مبنی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔